Now let's move towards the word's meaning. First word is ranches. It means a large farm where cows, horses, sheep are bred. ठीक है, जहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के जो घोड़े हैं और भेड़े हैं और गाय जो होती हैं उनकी वहाँ पे अफजाइश नस्ल की जाती है, उनको वहाँ पे रखा जाता है, रैंचेस. नेक्स्ट है कैटास्ट्रॉफी. इसका मतलब है एन इवेंट, एक वाक़या, काजिंग ग्रेट एंड यूजुअली सडन डैमेज, जो बहुत बड़े और अचानक नुकसान का बायस बनता है, सफरिंग या डिज़ास्टर, तबाही और बर्बादी. नेक्स्ट वर्ड एंथ्रोपोसीन एपोक. ये मैंने आपसे कहा था, मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी. एपोक कहते हैं इरा को, दौर को. एंथ्रोपोसीन का मतलब है रिलेटिंग टू, मुंसलिक होना, और डिनोटिंग या जाहिर करना द करंट जियोलॉजिकल एज व्यूड एज द पीरियड. ज़मीन की जो जियोलॉजिकल जो उम्र है, जो एज है, उसको शो करना, जो मौजूदा है, व्यू जिसको देखा जाता है, एज द पीरियड. जियोलॉजिकल एज मीन्स कि वो पीरियड ड्यूरिंग विच, जिसके दौरान, यानी वो ज़मीन का दौर जिसके दौरान ह्यूमन एक्टिविटी, इंसानी जो सरगर्मी है, हैज़ बीन द डोमिनेंट इन्फ्लुएंस, उसका नुमायाँ असर रहा ऑन क्लाइमेट, माहौल, आबो हवा पर, एंड इन्वायरमेंट, माहौल पर. यानी ज़मीन का जितना भी दौर गुज़रा है उसमें ये वो वाहिद दौर है हमारी जो मौजूदा सदी है, जिसमें इंसानों ने अपनी सरगर्मियों से माहौल को और आबो हवा को बहुत ज़्यादा मुतासर किया है. अब इस आइडिया को मैं एक पिक्चर के ज़रिए आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ. नो लुक एट द पिक्चर बेटा. अब इसमें देखो एंथ्रोपोसीन, हमारे हाँ इंसान ने क्या क्या एक्टिविटीज़ की हैं, जिसमें देखिए ज़्यादा सनतें लगाई गई हैं. ठीक है, गार्बेज, कूड़ा करकट के ढेर हैं. समंदरों में जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशन आ गई है, ये भी कूड़ा करकट है. फिर जंगलात को काटा जा रहा है एरेबल लैंड्स के लिए. ठीक है, फिर शहरी जो आबादकारी है ये बहुत ज़्यादा बढ़ रही है. फिर दरियाओं में जो गंदगी फेंकी जा रही है वो ये आ रहे हैं. फिर जो बढ़ती हुई आबादी है, ये भी शहरों की एक बहुत बड़ी तादाद. और यहाँ पे एक बंदा खड़ा है तो पीछे कूड़ा करकट का जो ढेर है और साथ जो सनत का कॉन्सेप्ट है कि वो किसी इंडस्ट्री में खड़ा है. तो ये तमाम ऐसे अवामिल हैं जो अटोमिक बॉम्ब्स वगैरह बनाते हैं, जो धमाके करते हैं, जिससे आलूदगी फैलती है. तो ये तमाम ऐसी सरगर्मियाँ हैं इंसानों की जिसकी वजह से दुनिया में हद से ज़्यादा आलूदगी फैल गई है. तो हमारा ये वाहिद दौर है जिसमें इंसान ने अपनी इन तरक्की के कामों के साथ साथ ज़मीन में जो आलूदगी पैदा की है और ज़मीन को और माहौल को जो मुतासर किया है, उसको एंथ्रोपोसीन कहते हैं. एपोक दौर, यानी हमारा वो दौर है जिसमें सबसे ज़्यादा माहौल पर बुरा असर पड़ा है. पुराने वक्तों के लोग जो थे वो सादा ज़िंदगी गुजारते थे, वो एक नेचुरल लाइफ में थे. आबो हवा जो थी वो बिल्कुल प्योर थी. अब हमने जैसे जैसे तरक्की की है, लेकिन माहौल को सबसे ज़्यादा ख़राब जो है वो इस दौर में इंसान ने किया है. आई होप द कॉन्सेप्ट ऑफ एंथ्रोपोसीन विल बी क्वाइट क्लियर टू यू. नेक्स्ट इज गार्बेज माउंट. गार्बेज, कूड़ा करकट को माउंट, ढेर को कहते हैं. अ लार्ज पाइल, एक बहुत बड़ा ढेर, ऑफ वेस्ट, फूड, पेपर एक्सेट्रा दैट यू थ्रो अवे, गंदगी का, खुराक वगैरह जो फाजिल चीज़ें हैं जो फेंकते हैं. पास्चर, चरागाहें, लैंड कवर्ड विद ग्रास दैट इज सूटेबल फॉर फीडिंग एनिमल जोन, जिसमें इंसान जानवर जो हैं वो चारा वगैरह खाते हैं, सरसब्ज और शादाब ज़मीन. Habitat, मस्कनगा, the place वो जगह where a particular type of animal or plant is normally found, जहाँ पे एक ख़ास किस्म के जानवर या पौधा जो है वो पाया जाता है, मस्कन. बायोडाइवर्सिटी, बायो मीन्स लाइफ, डाइवर्सिटी तनव्वो, ये मैंने पहले भी आपको क्लियर किया, वैरायटी. द एग्जिस्टेंस, मौजूदगी, ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनिमल्स एंड प्लांट्स, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों और पौधों की बहुत बड़ी तादाद की मौजूदगी, विच मेक अ बैलेंस इन्वायरमेंट, जो कि एक मुतवाज़न माहौल बनाते हैं. नेक्स्ट है ग्रीन हाउस गैसेज. ये कॉन्सेप्ट भी मैंने पिछले लेक्चर में डिटेल में क्लियर किया है. लेट्स सी. एनी ऑफ द गैसेज दैट आर थॉट, जिनके बारे में सोचा जाता है, टू काज के वो वजह बनती हैं, द प्रॉब्लम ऑफ द ग्रेजुअल राइज इन टेम्परेचर ऑफ द अर्थ एटमॉस्फेयर, की दुनिया के माहौल की जो हरारत है, जो टेम्परेचर है, वो आहिस्ता आहिस्ता इसको बढ़ाती हैं. कास्ट बाय एन इंक्रीज ऑफ गैसेज, और इसमें जो इजाफा होता है गैसेस का, जो गैसेस इसमें शामिल हैं, सच एज मिसाल के तौर पे कार्बन डाइऑक्साइड इन द एयर सराउंडिंग द अर्थ, जो ज़मीन को घेर रही है, विच ट्रैप द हीट ऑफ द सन, और ये सूरज की हरारत को अपने अंदर जज्ब कर लेती है और सूरज की हरारत को दोबारा
فضا میں جانے سے روکتی ہے، جس کی وجہ سے ان گرین ہاؤسز کی گیسز کی وجہ سے زمین کا درجہ حرارت بڑھ رہا ہے۔ کلاگ، ٹو بلاک سم تھنگ اور ٹو بیکم بلاک، رکاوٹ پیدا کرنا۔ ڈیفارسٹیشن، دا ایکٹ آف کٹنگ ڈاؤن اور برننگ دا ٹریز ان این ایریا، ایک علاقے میں جنگلات کی کٹائی یا جنگلات کو یا درختوں کو جلانا۔ ایریبل کا مطلب ہے کنیکٹڈ ود گروئنگ کراپس سچ ایز اے ویٹ، قابل کاشت زمین جہاں پہ گندم وغیرہ اور مختلف قسم کی فصلیں اگائی جاتی ہیں۔ I hope the meaning of these words will be quite clear to you. Now let's move towards the objective portion of the exercise کیونکہ ہم comprehension question ڈیٹیل میں کر چکے ہیں۔ لاسٹ ٹو ورڈس کے میننگ رہ گئے۔ اربنائزیشن، شہری آباد کاری، شہروں کی طرف منتقلی۔ دا پروسیس، ایک ایسا عمل ان وچ جس میں ٹاؤنس، قصبے، اسٹریٹس اینڈ فیکٹریز آر بلٹ بنائی جاتی ہیں، ویئر دیر واز ونس کنٹری سائڈ، جہاں پہ کبھی دیہی علاقہ ہوتا تھا، تو شہری آبادیاں بڑھنے کا عمل جو ہے۔ انڈسٹریلائزیشن، دا پروسیس آف ڈیولپنگ انڈسٹریز ان اے کنٹری اور ان ایریا، ایک علاقے یا ملک میں جو صنعتوں کو ترقی دینے کا عمل ہے اس کو کہتے ہیں انڈسٹریلائزیشن، جس کا مطلب اردو میں ہے صنعتی ترقی۔ Now dear students, let's move towards the B option. Choose the correct option. First one is experts in the field of population and environment. ماحول اور آبادی کے شعبے کے جو ماہرین ہیں وری پریشان ہیں that this unchecked population کہ یہ بے قابو آبادی کی جو گروتھ ہے بڑھنا میں رزلٹ اس کا نتیجہ ہو سکتا ہے ان انوائرمنٹل کیٹاسٹرافی، ماحولیاتی تباہی کی صورت میں۔ ان دس سینٹینس دا ورڈ انچیکڈ مینس، انچیکڈ کا کیا مطلب ہے؟ انارمس بہت بڑا، ان نیچرل غیر فطری، فری آزاد، لمیٹڈ محدود۔ سو کریکٹ آپشن اکارڈنگ ٹو کانٹیکسٹ بیک گراؤنڈ کے مطابق اس کا میننگ ہے انارمس، بہت زیادہ۔ فرسٹ ون کو ٹک لگا لیں۔ سیکنڈ ہے پریزنٹلی، موجودہ وقت میں 7 بلین اینڈ 6 ملین پیپل لیو ان دا ورلڈ، دنیا میں رہتے ہیں۔ اینڈ دا آئیڈیا ایکسپریس ان دس سینٹینس از بیسڈ آن نمبر 1 فیکٹ پر یہ مشتمل ہے، نمبر بی اوپینین رائے ہے، 3 انفرنس اخذ کیا گیا ہے، مفروضہ ہے، اور ڈی ہے کمپیریزن اینڈ کنٹراسٹ ہے۔ یہ تو کریکٹ آنسر ہے، یہ فیکٹ ہے، یہ حقائق ہیں، ڈیٹا حقیقت کی بنیاد پر، حقائق کی بنیاد پر اکٹھا کیا گیا تو تب آپ کو بتایا گیا، سو آپ اس کو ٹک لگا دیں فیکٹ۔ تھرڈ از اے ہیوج کوانٹٹی آف پولوٹنٹس، جو آلودگی پھیلانے والے جو عناصر ہیں ان کی بہت بڑی مقدار آر بینگ لیٹ آؤٹ، وہ چھوڑے جاتے ہیں وہ عناصر ان دا ایئر، ہوا میں۔ ان دس سینٹینس دا فریز لیٹ آؤٹ مینس ریلیزڈ، چھوڑنا، آزاد کرنا، پروڈیوس پیدا کرنا، ایبزارب جذب کرنا، بولڈ بہادر۔ سو کریکٹ ون آپشن آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے وہ ہے ریلیزڈ، ہوا میں چھوڑنا۔ سو اس پہ آپ ٹک لگا دیں آپشن اے پہ۔ اکارڈنگ ٹو دا ٹیکسٹ، فورتھ ون، ٹیکسٹ کے مطابق دا ٹرم جو اصطلاح ہے کیرنگ کیپیسٹی آف دا ارتھ مین، اس کا کیا مطلب ہے؟ اے ہیوج کوانٹٹیز آف پولوٹنٹس، آلودگی کی بہت بڑی مقداریں، دیٹ آر بینگ لیٹ آؤٹ آن ارتھ، جو زمین میں چھوڑی جاتی ہیں۔ دوسرا دا میکسیمم پاپولیشن سائز آف دا اسپیشیز، آبادی کی جو بنیادی جو سائز ہے، دیٹ دا انوائرمنٹ کین سسٹین، جو ماحول برقرار رکھ سکتا ہے۔ یا ڈومیننٹ انفلوئنس آف ہیومنز اینڈ دیئر ایکٹیویٹیز آن دا انوائرمنٹ، ماحول پر انسان کی سرگرمیوں اور انسانوں کا حاوی اثر۔ یا دا ڈفرینس بٹوین دا برتھ ریٹ اینڈ دا ڈیتھ ریٹ، موت کی شرح اور پیدائش کی شرح میں فرق۔ سو کریکٹ آپشن اس میں بی آپشن ہے، دا میکسیمم پاپولیشن سائز آف دا اسپیشیز، مختلف اقسام کی آبادیوں کا جو زیادہ سے زیادہ جو تعداد ہے جو ماحول ہمارا سسٹین کر سکتا ہے، جن کو سنبھال سکتا ہے۔ سو کریکٹ آپشن از بی۔ ففتھ ہے دا ایشو آف پاپولیشن گروتھ اینڈ انوائرمنٹ از دا ایشو آف ڈیش، یہ پور اینڈ ڈیولپنگ نیشنز کا ہے اونلی، ویلدی اینڈ ایڈوانس نیشنز کا ہے، ترقی یافتہ نیشن کا، یا پور ڈیولپنگ اینڈ ایڈوانس نیشنز، نیدر پور، نہ ہی غریب لوگوں کا مسئلہ ہے، نہ ایڈوانس نیشنز کا۔ سو کریکٹ آپشن از سی آپشن، یہ غریب، ڈیولپنگ ترقی پذیر، اینڈ ایڈوانسڈ اور ترقی یافتہ جو قومیں ہیں ان کا بھی مسئلہ ہے۔ سو سی آپشن از کریکٹ ون۔